कई साल गुजर गए। किसी जगह एक बुनकर था। बुनकर कपड़ा बुनने वाले को कहते हैं। उसका नाम अब्दुर्रहमान था। उसके पास एक खड्डी थी जिस पर वो दिन भर कपड़ा बुनता रहता था। उसकी बीवी उस काम में उसकी मदद करती थी। दिन भर की मजदूरी के बाद बुनकर को इतने थोड़े से पैसे मिलते कि वो अपना और अपने बच्चों का पेट भी ना भर पाता और ना ही अच्छे कपड़े खरीद पाता। अब्दुर्रहमान के पड़ोस में एक किसान रहता था। उसके घर खाने की कमी ना थी। साल में वो इतने चावल पैदा कर लेता कि 12 महीने के बाद भी उसके पास बहुत से चावल बच जाते। उन चावलों को बेचकर वो अपने बच्चों का कपड़ा ला देता और हफ्ते में 2-3 बार खाने के लिए मछली भी खरीद लेता। अब्दुर्रहमान की बीवी ये देखती तो दिल में कटती। आखिर एक दिन उसने अब्दुर्रहमान से कहा, हम दिन भर पसीना बहाते हैं और कपड़ा बुनते हैं, मगर ना हमें पेट भर चावल मिल पाते हैं और ना ही तन ढांपने को कपड़ा नसीब होता है। अब्दुर्रहमान ने यह सुनकर ठंडी सांस ली और बोला, कहती तो तुम ठीक हो, मगर क्या किया जाए। बीवी ने कहा, यह कपड़ा बुनने का धंधा छोड़ दो, पड़ोसी की तरह खेती बाड़ी शुरू कर दो। आखिर हम भी तो कुछ कम मेहनती नहीं हैं, डट कर काम करेंगे। यह कहकर उसने अपने कानों से चांदी की बालियां उतारकर अब्दुर्रहमान के हाथ पर रखने और बोली, जाओ इन्हें बेचकर चावल के बीज खरीद लाओ। अब्दुर्रहमान ने बीवी की बालियां वापस कर दी और हंसकर बोला, ये तुम्हारी शादी की बालियां हैं, इनको पहन लो। मेरी खड्डी को बेच डालता हूं। जब कपड़ा बुनना ही नहीं तो खड्डी रखकर क्या करूंगा। अब्दुर्रहमान अपनी खड्डी बेचने बाजार चला गया। वहां से उसे एक दूसरा बुनकर मिल गया। यह बुनकर अच्छा आदमी नहीं था, धोखा देना उसकी आदत थी। खड्डी बड़ी अच्छी थी, मगर मकार बुनकर उसे देखकर बोला, ये तो अब किसी काम की नहीं। नकद पैसे देकर तो कोई इसे खरीद नहीं पाएगा। अब्दुर्रहमान ने कहा, अच्छा तो इस खड्डी के बदले में मुझे चावल के बीज दे दो। वो मकार बनकर किसान तो था नहीं कि उसके पास चावल के बीज कहां से आते, मगर उसने एक दांव खेला। अगर वो चावल के बीज खरीदकर अब्दुर्रहमान को देता तो उससे ज्यादा पैसे खर्च करने पड़ते, तो उसने चावलों के बीजों की बजाय चरी के बीज बाजार से लाकर अब्दुर्रहमान को दे दिए और खड्डी लेकर गायब हो गया। चरी इस चारे को कहते हैं जो गाय और भैंसों के लिए खेतों में उगाया जाता है। उसे खाकर वो खूब दूध देती हैं और उसके बीज बहुत सस्ते मिल जाते हैं। अब्दुर्रहमान बेचारा सीधा साधा इंसान था, वो आसानी से धोखा खा गया। चरी के बीजों को चावल के बीज समझकर घर ले आया और उन्हें अपनी झोपड़ी के सामने वाली जमीन में बो दिया। थोड़े दिन बाद खेत लहलहा उठे। अब्दुर्रहमान और उसकी बीवी खुशी से फूले नहीं समा देते। एक एक घड़ी गिन गिन कर गुजार देते कि कब धान उगेंगे, कब उनके चूल्हे पर हांडी पकेगी। पौधे काफी बड़े हो गए थे, मगर उनसे धान की बालियां नहीं निकली। अब्दुर्रहमान को फिक्र हुई। उसने सोचा, रात को कोई धान तोड़कर तो नहीं ले जाता। बस भाई, अब रात आई। अब्दुर्रहमान जागता रहा, मगर कोई ना आया। सुबह के वक्त खेत में कुछ सरसराहट हुई। चौंक कर देखा तो क्या देखता है कि एक गाय पटर पटर खेत के हरे हरे पौधे खाए जा रही है। ये अजीबोगरीब गाय थी, डील डोल में गेंडे के बराबर और सींग इतने लंबे जैसे लीची का दरख्त। पेट ऐसा फूला हुआ जैसे बादशाही इमारत का गुंबद। टूतरी मारती तो सैकड़ों पौधे उखाड़ के रख देती। अब्दुर्रहमान ये देखकर गुस्से से लाल पीला हो गया। उसने धाए से अपना डंडा गाय की कमर पर रसीद किया, मगर गाय पर क्या असर होता, डंडे के टुकड़े टुकड़े हो गए। गाय ने घूम कर पीछे देखा, फिर बदक कर भाग निकली। अब्दुर्रहमान की समझ में और तो कुछ ना आया। उसने गाय की दुम पकड़ ली और अरे ये क्या हुआ, गाय तो हवा में उड़ना शुरू हो गई। मोटी ताजी गाय कट्टर की तरह आसमान से उड़ी चली जा रही थी। नामालूम कितनी दूर गई। अब्दुर्रहमान का डर के मारे बुरा हाल था। शुक्र है गाय ने दुम को नहीं झटका, वरना मियां अब्दुर्रहमान जमीन पर आ गिरते और हड्डी पसली तुड़वा देते। गाय उड़ती रही। आखिर वो एक छोटी सी कुटिया के पीछे जाकर उतरी, जिसके आगे बहुत बड़ा मैदान था। कुटिया में एक फकीर रहता था। ये गाय उसी फकीर की थी।
فقیر سینکڑوں سالوں سے اس جنگل میں بیٹھا اللہ اللہ کر رہا تھا۔ گائے کو دیکھ کر وہ اس کا دودھ دھونے کے لیے آگے بڑھا۔ عبد الرحمن کو گائے کی دم میں لٹکا دیکھ کر پہلے تو فقیر کو ہنسی آئی، پھر ہنسی روک کر بولا، کون ہے تو اور کیا چاہتا ہے؟ گائے کی دم چھوڑ اور پوری بات بتا۔ عبد الرحمن نے ساری بات سچ سچ فقیر کو بتا دی۔ فقیر کو اس کی حالت پر ترس آ گیا۔ اس نے ایک چھوٹی سی ہانڈی عبد الرحمن کو دی۔ اس ہانڈی میں سے 2-3 سیر کے قریب چاول تھے۔ عبد الرحمن بڑھ پایا، ہم میرے آدھے کھیت کے بدل میں یہ مٹھی بھر چاول؟ فقیر مسکرایا اور بولا، لالچ مت کر، نیک نیت رکھ، خدا برکت دے گا، زندگی بھر ہانڈی میں سے چاول نکلتے رہیں گے۔ عبد الرحمن نے یہ سنا تو اس کی بانچیں کھل گئی۔ فقیر نے اسے نصیحت کی کہ یہ راز سوائے اپنی بیوی کے کسی کو نہ بتانا، ورنہ ہانڈی میں سے چاول نکلنا بند ہو جائیں گے۔ اس نے عبد الرحمن سے یہ وعدہ لیا کہ وہ گائے کو کھیت میں چرنے سے نہیں روکے گا۔ دوسری رات جب گائے چارہ کھانے کے لیے کھیت کی طرف روانہ ہوئی تو عبد الرحمن اس کی دم پکڑ کر اس کے ساتھ لٹک گیا۔ گائے ہوا میں اڑتی، بادلوں سے گزرتی، چاند تاروں سے اٹکیلیاں کرتی عبد الرحمن کے کھیت میں جا اتری۔ گھر پہنچ کر عبد الرحمن نے سارا واقعہ اپنی بیوی کو سنایا اور کہا کہ کسی دوسرے کو یہ راز نہ بتائے۔ اب تو دونوں میاں بیوی کے مزے سے گزر بسر ہونے لگی۔ تڑکے تڑکے اڑ کے عبد الرحمن کی بیوی اپنے ساڑی کے پلوں میں بھر کر چاول نکالتی، کچھ چاول بیچ کر عبد الرحمن بازار سے مچھلی لے کر آتا اور وہ لوگ مزے سے کھاتے۔ اس کے پڑوس میں کسان رہتا تھا۔ اس کی بیوی کو بڑی حیرت ہوئی کہ آخر عبد الرحمن کی جھوپڑی میں کہاں سے اتنی دولت پڑی ہے کہ دن عید اور رات شب رات۔ وہ عید عبد الرحمن کی بیوی سے بولی، بہن فصل تو ابھی کٹی نہیں، چاول تمہارے پاس کہاں سے آئے؟ عبد الرحمن کی بیوی سیدھی سادی تھی، مگر کسان کی بیوی آفت کا پرکالا۔ اس نے باتوں باتوں میں اس سے ہانڈی کا راز اگلوا لیا۔ راز کھلنے کی دیر تھی کہ ہانڈی کا اثر جاتا رہا۔ عبد الرحمن نے اپنا سر پیٹ لیا، مگر ہونی تو ہو چکی تھی۔ رات کو عبد الرحمن اس کی بیوی نے تہیہ کیا کہ دونوں گائے کی دم سے لٹ کر فقیر کے پاس جائیں گے اور اپنی غلطی کی معافی مانگ کر دوسری ہنڈیاں لے آئیں گے۔ کسان کی بیوی نے یہ باتیں چھپ کر سنی۔ دوسری رات گائے جب کھیت سے چارہ کھا کر واپس جانے لگی تو عبد الرحمن نے اس کی دم کو پکڑ کر لٹک گیا۔ اس کی بیوی نے اس کے پیر پکڑ لیے اور وہ بھی لٹک گئی۔ ادھر کسان کی چلاک بیوی موقع کے طاق میں تھی، اس نے عبد الرحمن کی بیوی کے پاؤں پکڑ لیے اور وہ بھی لٹک گئی۔ گائے ہوا میں پتنگ کی طرح اڑ رہی تھی اور یہ تینوں دور کی طرف سے لٹکے ہوئے تھے۔ راستے میں عبد الرحمن کی بیوی بولی، اجی سنتے ہو فقیر سے اس بار ذرا بڑی ہنڈیا مانگنا، وہ ہنڈیا بہت چھوٹی تھی۔ عبد الرحمن نے جواب دیا، تو فکر مت کر، میں بڑی ہی ہنڈیا مانگوں گا۔ بیوی نے خوش ہو کر پوچھا، کتنی بڑی بھلا؟ عبد الرحمن نے یہ بتانے کے لیے کہ وہ کتنی بڑی ہنڈیا مانگے گا گائے کی دم چھوڑ دی اور دونوں ہاتھ پھیلا کر کہا کہ اتنی بڑی۔ مگر ابھی بات پوری نہ ہوئی تھی کہ تینوں آسمان سے زمین پر آ گرے اور تینوں کی ہڈی پسلیاں ٹوٹ گئیں۔ چھوٹی ہنڈیا تو گئی ہی تھی، بڑی ہنڈیا کی لالچ میں بھی جان گئی۔ اگلی کہانی تک مجھے دیں اجازت، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔